बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। ले जनाब, अडयाला जेल से कप्तान के दिलेराना फैसले ने यह बात साबित कर दी है कि इमरान खान और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट और रवायती सियासी माफिया यानी वो दोनों एक तरफ हैं, इमरान खान एक तरफ, उनके दरमियान ये जो मुकाबला है इसके फाइनल राउंड के सेकंड लास्ट मरहले का आगाज हो चुका है। फाइनल राउंड का सेकंड लास्ट मरहला कप्तान ने अपनी टीम मुकम्मल तौर पर तब्दील कर दी है और शिबली फराज और उमर अयूब कौमी असम्बली और सेनेट में अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बतौर अपोजिशन लीडर के नुमाइंदगी नहीं करेंगे। बहुत बड़ा सरप्राइज है पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को, ये एक बड़ा और दिलेराना फैसला करार दिया जा रहा है इमरान खान साहब की जानिब से। इस पर शरीफ और जरदारी माफिया को भी बड़ा झटका लगा है और कहा जा रहा है दोनों नए खिलाड़ी बहुत बड़ी तब्दीली लेकर आएंगे। और ये दोनों नए खिलाड़ी कौन है जनाब, इसके हवाले से भी आपको बताते हैं, लेकिन पहले आप ज़रा याद करें 92 का वर्ल्ड कप और उसमें जब पाकिस्तान की टीम गिरती संभलती आखिरकार सेमीफाइनल में पहुंची तो वहां पर फिर इमरान खान साहब ने मुकम्मल तौर पर वसीम हैदर और इजाज़ अहमद का तमाम तर किरदार ख़त्म कर दिया था। आपको याद होगा कि जनाब किस तरह से वो दोनों की एंट्री हुई। वसीम हैदर साहब अचानक सामने आए, इजाज़ अहमद साहब भी बॉलिंग कराते हुए नजर आए और इमरान खान साहब वन डाउन आकर फ्रंट फुट पर आकर खेलने लगे। इमरान खान साहब के क्या फ्रंट फुट पर आने का वक्त हो गया है। यार दोस्त कहेंगे इमरान खान साहब तो मुसलसल फ्रंट फुट के ऊपर खेल रहे हैं। इमरान खान साहब ने आज एक और तब्दीली भी की जो अलीमा खान साहबा ने बताई कि अब अलीमा खान इमरान खान साहब का पैगाम नहीं पहुंचा रही। अगले दो मुलाकातों में उस्मा और नौरीन जो इमरान खान साहब की दीगर दो बहनें हैं वो इमरान खान साहब का पैगाम पहुंचाएंगी। इस पर भी बात करेंगे, लेकिन सरदस्त ये हमारा मतम नज़र नहीं है। सरदस्त हम जिसके ऊपर बात करने जा रहे हैं वो है जनाब कि अब क्योंकि बाकायदा तौर पर सड़कों पर अवामी जिद्दोजहद का आगाज़ होने जा रहा है। नवंबर का महीना पीक पर होगा। जी हाँ, नवंबर का महीना 29 नवंबर 2025 अहम तरीन और बड़ी तारीख जब मौजूदा आर्मी चीफ साहब की 3 साला मुद्दत मुकम्मल हो रही है। फड्डा चल रहा है कि क्या आर्मी चीफ साहब का 2025 से 2027 का नोटिफिकेशन आएगा या फिर फड्डा ये है कि 2027 तक तो वो हैं, क्या 2032 तक उन्हें तोसी दी जाएगी। अदालतों से जो सिग्नल मौसूल हो रहे हैं, जो पे दर पे इख्तलाफी नोट तफसीली नोट जारी हो रहे हैं, आज भी जैसे जस्टिस अकील अब्बासी का और जस्टिस आयशा मलिक का मखसूस नशस्तों के हवाले से नोट जारी हुआ, वो तो कुछ और बता रहा है कि इस आखिरी मरहले के अंदर जब शरीफ ख़ानदान और जरदारी ख़ानदान आमने सामने हैं, मरियम और बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त एक दूसरे के खिलाफ पर तोल रहे हैं। चाहे इसको टोपी ड्रामा ही करार दिया जाए, लेकिन अंदर के जो इनके मामलात हैं, हालात हैं, वो जनाब आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं बाहर और तमाम तर इस बारे में कोशिश कर रहे थे कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान साहब से कोई डील हासिल करें। लेकिन ये इमरान खान साहब ने कौमी असम्बली के अंदर महमूद खान अचकज़ई साहब को बतौर अपोजिशन लीडर के उतार दिया है और यह फैसला इमरान खान साहब ने उस वक्त किया जब इस किस्म की इत्तलात आ रही हैं कि एक और सिलसिला कैद तन्हाई का जनाब शुरू होने वाला है इमरान खान साहब के हवाले से। उसकी हतमी तफसीलात हम हासिल कर रहे हैं इस वीडियो में नहीं, वो अगली वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर के तौर पर अब इमरान खान साहब की नुमाइंदगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी महमूद खान अचकज़ई करेंगे बलोचिस्तान से। जी हाँ, सीनियर सियासतदान है। इसकी क्या वजह है पहले तो ज़रा आप भी कमेंट करके बताएं ना, कमेंट बॉक्स के अंदर कि ये नया फैसला कैसा है कि उमर अयूब जिनको नाअहल करार दिया गया था और कहा जा रहा था शायद उनकी वापसी हो जाए अदालतों के ज़रिए, क्या वही क़यादत करेंगे पीटीआई की। डट कर खड़े रहे, मुश्किल हालात का सामना किया, क्रेडिट उन्हें देना चाहिए। लेकिन इमरान खान साहब वक्त और हालात के मुताबिक खिलाड़ियों को उतारा करते हैं, चाहे वो क्रिकेट हो या सियासत हो। आप ये बात अच्छी तरह से समझते और जानते हैं। सेनेट के अंदर जनाब उन्होंने अलामा राजा नासिर अब्बास साहब को उतारा है। एक बात जहन में रखिए, ये दोनों बुजुर्ग शख्सियात, इनका बराह रास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ताल्लुक़ नहीं है, इत्तेहादी हैं। महमूद खान अचकज़ई इस वक्त
सोच रहे हैं कि जनाब बलूचिस्तान के अंदर अपनी पूरी की पूरी जमात पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी को वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जम कर दें या फिर हमेशा के लिए वहाँ इत्तहादी बन जाएं पख्तून बेल्ट बलूचिस्तान के अंदर। वहाँ पर महमूद खान अचकज़ई और इमरान खान पख्तूनों का वोट तकसीम नहीं करना चाहते, जिससे कुछ थोड़ा बहुत जो JUI फेक का वोट है उसको अहमियत मिल जाती है। उसके मुकाबले में एक वोट बैंक रखना चाहते हैं। बलोच कौम परस्तों के मुकाबले में इमरान खान साहब की मकबूलियत में बड़ी तेज़ी के साथ इजाफा हो रहा है। इस बात का अंदाज़ा महमूद खान अचकज़ई को भी है। बलोच नौजवान नस्ल इमरान खान साहब पर एतमाद करती है, उनके पीछे जनाब डट कर खड़ी हुई है। और फिर महमूद खान अचकज़ई अभी तक जनाब उन्होंने जब से ये हाइब्रिड रजीम शुरू हुआ है, चाहे वो पहला PDM 1 की हुकूमत हो या 2 की, ये ज़रूर कहा जाता है कि इमरान खान साहब की जब हुकूमत गिराई गई उस वक्त महमूद खान अचकज़ई उनके मुखालिफ थे, लेकिन बाद में वो कई मरतबा इस राय का इज़हार कर चुके हैं कि जनाब जो कुछ उनसे किया या करवाया गया उसके मकासद कुछ और थे। और अब पाकिस्तान के अंदर जो हाइब्रिड निज़ाम है इसकी माजी के अंदर कोई तारीख नहीं मिलती। और वो बार बार एक बात करते हैं कि इमरान खान साहब पाकिस्तान के मकबूल तरीन अवामी सियासी रहनुमा हैं। बार बार इस बात का जिक्र करते हैं कि 8 फरवरी 2024 को इमरान खान साहब के मैंडेट के ऊपर डाका डाला गया। इमरान खान साहब का मैंडेट वापस मिलना चाहिए। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इत्तहादियों का इत्तहाद है, अपोजिशन इत्तहाद, उसकी भी सरबराही वही कर रहे हैं। चंद दिन पहले उनसे अहम तरीन बरतानवी शख्सियात ने मुलाकातें भी की थी और महमूद खान अचकज़ई ने कहा था कि क्या वजह है कि यूरोपीय यूनियन हो या फिर कॉमनवेल्थ हो, उनकी रिपोर्ट्स के अंदर जो कभी तो रिपोर्ट्स ही नहीं आती इलेक्शन के हवाले से, और अगर आ भी जाएँ तो उनके अंदर जो कुछ सवालात उठाए गए हैं उसके ऊपर बात ही नहीं की जाती। यूरोप जमहूरियत करता है, इस मामले के ऊपर क्यों नहीं बोल रहा। बड़ा सख्त उन्होंने बयान दिया था जिस पर यूरोपीय यूनियन और इसके साथ साथ जो कॉमनवेल्थ है उनकी जानिब से यह कहा गया था कि शायद अब वो वक्त करीब है कि पाकिस्तान के हवाले से कुछ बड़े सवालात यकीनी तौर पर सामने आएंगे, पाकिस्तान के रवायती सियासी माफिया और ताकतवर हलकों के सामने रखे जाएंगे। दूसरी शख्सियत, जी हाँ, अल्लामा राजा नासिर अब्बास मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के सरबराह हैं। वो भी इत्तहादी हैं इमरान खान साहब के, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो है वो ख़ास तौर पर ये जो इत्तहाद है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, इसमें वो मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी कर रहे हैं। दोनों इसके अंदर शामिल हैं। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साहबजादा हामिद रज़ा साहब चंद दिन पहले उन्होंने एक मामले के ऊपर रिज़ाइन दिया था और वो भी इमरान खान साहब के खासे करीब हैं, डट के खड़े हैं, वो भी मुलाकातें करते रहते हैं, वो भी जनाब हिस्सा हैं। अच्छा, अब इमरान खान साहब ने ये बड़े अहम तरीन फ़ैसले क्यों किए हैं, जो बड़ा सरप्राइज़ उन्होंने पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के लिए, रवायती सियासी माफिया के लिए इसके अंदर रखा है, वो क्या है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि इमरान खान साहब तमाम तर मामलात को जनाब लेकर जाना चाह रहे हैं अगले राउंड के अंदर। अदालतों के हवाले से इमरान खान साहब बार बार बात कर चुके हैं कि उनके ऊपर इमरान खान साहब ट्रस्ट करते हैं। इमरान खान साहब ये चाहते हैं कि अदालतों के ज़रिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब को रिलीफ मिले, लेकिन अभी तक अदालतों के अंदर से जो इक्का दुक्का आवाज़ें उठ रही हैं वो ऐसी मजमूई आवाज़ नहीं बन सकी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, लाहौर हाई कोर्ट हो, पेशावर हाई कोर्ट हो, बलूचिस्तान हो या सिंध हाई कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस के वो मिलकर आवाज़ उठाएं और सुप्रीम कोर्ट में वो वाली अक्सरियत, हाई कोर्ट में वो वाली अक्सरियत जो आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट ने मिलकर वहाँ पर गैर आइनी और गैर कानूनी 26वीं तरमीम के ज़रिए पहुँचा दी है, उसका वो मुकाबला कर सकें। लेकिन बहरहाल इन इक्का दुक्का आवाज़ों के अंदर इजाफा हो रहा है। चंद दिन पहले भी हमने देखा कि 2 जज साहबान ने, जिसमें जस्टिस जमाल खान मंदुखेल भी शामिल थे, उनकी जानिब से और जस्टिस जो है वो नईम अख्तर अफगान, उनकी जानिब से भी जनाब एक जो है वो इख्तलाफी नोट जो है वो सामने आया था और मामलात आहिस्ता आहिस्ता अब उस तरफ को जा रहे हैं जहां पर आगे चलकर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट से बड़े सरप्राइजेस का सामना इस इस्टेब्लिशमेंट को, इस चुंतखिब निज़ाम को, चुंतखिब हुकूमत को करना पड़ सकता है। लेकिन इसके बावजूद इमरान खान साहब ने ये जो अपना पॉलिटिकल कार्ड खेला है, इसने बड़ा सरप्राइज़ किया है पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को, बड़ा झटका दिया है आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ को। इसमें एक बड़ा टेक्निकल मामला है कि जिस तरह से उमर अयूब हों, शिबली फराज हों या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत हो, उनको बार बार अदालतों के ज़रिए जो है वो नाअहल करार दिलवा दिया जाता है, उनकी नशिस्तें ख़त्म कर दी जाती हैं, उनके ऊपर केसेस बना दिए जाते हैं, उनकी गिरफ्तारियाँ की जाती हैं। इस मामले में अभी तक महमूद खान अचकज़ई हों या फिर अल्लामा राजा नासिर अब्बास हों, उनको अभी तक निशाना नहीं बनाया जा सका। टेक्निकली इनका, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उस तरह से बराह रास्त ताल्लुक़ भी नहीं है, इनको निशाना बनाया भी नहीं जा सकता। इनके ऊपर 9 मई के हवाले से कोई केसेस भी नहीं हैं और इसके साथ साथ इनके अंदर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तकसीम करने का इल्ज़ाम भी इनके ऊपर नहीं लग सकता। इस किस्म की बातें इससे पहले बैरिस्टर गोहर हों, सलमान अकमर राजा हों, अली अमीन गंडापुर हों या अलीमा खान साहबा हों, इनके
حوالے سے سامنے آتی رہی ہیں۔ اگر آپ تھوڑی دیر کو عمران خان صاحب کا کیا جانے والا آخری ٹویٹ یاد کریں کہ جس میں عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ مجھ سے FIA کی ٹیم، مجھ سے جناب وہ کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی، سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی جو سوال نامہ دے رہی ہے وہ کیا کیا سوال کر رہی ہے۔ اب جو توشہ خانہ کے حوالے سے ہماری اطلاعات کے مطابق 20-22 کے قریب سوالات پوچھے گئے ہیں، وہ بھی جناب اس جانب کو اشارہ کر رہے ہیں کہ اب یہ معاملہ بھی آخری مرحلے کے اندر داخل ہو گیا ہے اور چیزیں اس طرف کو جا رہی ہیں جو یہ بتا رہی ہیں کہ اب عمران خان صاحب کا رابطہ ایک بار پھر پاکستانی عوام سے ختم کرنے کا منصوبہ ہے۔ اس سے پہلے علیمہ خان اور گنڈا پور صاحب کو ایک دوسرے کے سامنے آمنے سامنے جو ہے وہ لایا گیا، کنفیوژن اس حوالے سے بھی پیدا کی گئی، پاکستانی عوام کو بھی مسلسل ڈرایا اور دھمکایا جا رہا ہے۔ پشاور کے اندر تو جلسہ کر لیا، لیکن اگلا جلسہ اب کراچی، لاہور، اسلام آباد اور کوئٹہ کے اندر کرنے کا پلان ہے، اور اگر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جو کہ اس وقت موجود ہے میدان کے اندر، وہ اگر یہ کام کرتی ہے تو ان کے خلاف کیسز بنا دیے جاتے ہیں، ان کو جیلوں میں ڈال دیا جاتا ہے، ان کے اندر تقسیم کے حوالے سے تاثر بنا دیا جاتا ہے، یا پھر ان کو نااہل کر دیا جاتا ہے۔ پوری کی پوری پاکستان تحریک انصاف کی قیادت آپ دیکھ لیں، چاہے وہ شاہ محمود قریشی ہیں، چاہے وہ پرویز الہی ہیں، چاہے وہ مراد سعید ہیں، چاہے وہ حماد اظہر ہیں، چاہے وہ علی امین گنڈا پور ہیں، چاہے وہ بیرسٹر گوہر ہیں، چاہے وہ سلمان اکرم راجہ ہیں، چاہے وہ علیمہ خان ہیں، چاہے وہ علیمہ خان کے بچے ہیں، چاہے وہ عمران خان صاحب کے صاحبزادے ہیں، انہوں نے جب اس بات کا اعلان کیا کہ وہ پاکستان آ رہے ہیں تو کیا رد عمل تھا وہ بھی آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے۔ چاہے وہ بشرا بی بی ہوں، جب انہوں نے آواز اٹھانے کی کوشش کی، جب وہ جیل سے باہر تھیں، کیا ہوا؟ انہیں دوبارہ سے جیل کے اندر ڈال دیا گیا۔ ان تمام تر حالات کے اندر، ایسی صورتحال کے اندر عمران خان صاحب کا یہ جو بڑا سیاسی سرپرائز ہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور روایتی سیاسی مافیا کے لیے، اسے ایک بہت بڑا پولیٹیکل کارڈ پورے پاکستان کے جو سیاسی تجزیہ نگار ہیں وہ قرار دے رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو کی پارٹی 70 کے اندر تقسیم ہوئی، اندر جا کر ملاقاتیں کرتے تھے ذوالفقار علی بھٹو سے، باہر جا کر جنرل ضیاء الحق صاحب اور ان کے ساتھی جرنیلوں سے ملاقاتیں کرتے تھے اور کہتے تھے کہ رگڑ دیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو۔ 90 کی دہائی میں جب نواز شریف کا آمنا سامنا ہوا، پوری کی پوری نون لیگ بھاگ گئی اور کہاں کہاں پوری نون لیگ چلی گئی، اندر سے پوری کی پوری کاف لیگ نکل آئی، اور کاف لیگ کے پھر پرویز مشرف صاحب کے ساتھ جو روابط تھے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں۔ بھٹو خیر ملک سے فرار تو نہیں ہوئے تھے، ان کو پھانسی دی گئی، لیکن نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ڈیل کر کے فرار ہو گئے، پاکستان سے چلے گئے، اور اس کے بعد پھر دونوں سیاسی جماعتوں کے ساتھ کیا ہوا؟ پیپلز پارٹی پنجاب میں کبھی دوبارہ نہیں آ سکی، اور نون لیگ کو اقتدار حاصل کرنے کے لیے کیا کچھ کرنا پڑا؟ مشرف کے الیکشن میں 17 سیٹوں تک محدود رہ گئی، پیپلز پارٹی پنجاب میں کبھی واپس نہیں آ سکی۔ یہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف تھے کہ ان کا جو رد عمل تھا پوری کی پوری پاکستان تحریک انصاف کا، پاکستانی عوام کا بڑا ڈیفرنٹ تھا، حالانکہ انہیں سخت ترین اسٹیبلشمنٹ کا سامنا تھا ایسے ماحول کے اندر کہ جو ماضی میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ نہیں کیا گیا وہ سب کچھ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کے ساتھ کیا گیا۔ لیکن سوشل میڈیا کا دور تھا، سوشل میڈیا کا زمانہ تھا، عمران خان صاحب ڈٹ کے کھڑے ہوئے۔ سب سے بڑا معاملہ یہ تھا، بھٹو صاحب بھی اسٹینلے ولپرٹ کی کتاب کے مطابق آخر دم تک ذوالفقار جو ہے وہ جنرل ضیاء الحق صاحب سے کسی ڈیل کی کوشش کرتے رہے تھے، اور ان کے اندر بھی ایک جنرل ایوب اور جنرل ضیاء دیکھ رہے تھے کہ دونوں مل جل کر حکومت کرتے ہیں۔ نواز شریف صاحب نے جس طرح سے ڈیل کی مشرف کے ساتھ آپ کے سامنے ہے، پہلی مرتبہ اور دوسری مرتبہ جو جنرل باجوہ کے ساتھ ڈیل کی وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ پہلے سعودی عرب چلے گئے، اس کے بعد پھر لندن چلے گئے۔ ان تمام تر معاملات کے نتیجے میں کیا ہوا کہ مکمل طور پر دونوں سیاسی جماعتوں کا ووٹ بینک، جو کہ ہمیشہ مزاحمتی ووٹ بینک پاکستان میں ہوتا ہے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ، وہ غائب ہو گیا، ختم ہو گیا۔ ان کا خیال عمران خان صاحب کے متعلق بھی ایسا ہی تھا، لیکن عمران خان صاحب انہیں مسلسل سیاسی سرپرائزز دیتے چلے گئے۔ عمران خان صاحب نے الیکشن سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ جو کچھ مرضی آپ کر لیں، انتخابی نشان لے لیں، انتخابی مہم نہ چلانے دیں، پریس کانفرنسیں کروا لیں، لوگوں سے پوری کی پوری پارٹی توڑ دیں، میں جس کو ٹکٹ دوں گا چاہے اس کے پاس بلے کا نشان نہ بھی ہوا، عوام تک یہ پہنچ گیا میسج کہ یہ عمران خان کا کینڈیڈیٹ ہے، اسے ووٹ ضرور ملے گا۔ ایسا ہی ہوا۔ 8 فروری 2024 کو آپ لوگوں نے اور اوورسیز پاکستانیوں نے، پاکستانی عوام نے، اوورسیز پاکستانیوں نے، نوجوان نسل نے، خواتین نے خاص طور پر کمال کر کے دکھایا اور 4 کروڑ سے زائد ووٹ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کی جھولی میں ڈال دیے۔ پھر ایک نیا سلسلہ شروع ہو گیا فارم 47 کا، وہ آپ کے سامنے ہے۔ لیکن اب آج یہ جو بڑا سرپرائز عمران خان صاحب کی جانب سے سامنے آیا ہے، اور سرپرائز یہ ہے جناب کہ اجلاس ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف کی سینٹ اور قومی اسمبلی کی پارلیمانی کمیٹی کا، جس کے اندر محمود خان اجگزئی کو قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر بنانے کی منظوری پاکستان تحریک انصاف نے دے دی ہے۔ اسی طرح سے علامہ راجہ ناصر
ناصر عباس صاحب کو سینٹ میں اپوزیشن لیڈر بنانے کی منظوری پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں دے دی گئی ہے۔ ڈیفینیٹلی یہ بڑا اعلان، یہ بڑی منظوری یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ پیپلز پارٹی کا کنٹرول کہ ذوالفقار علی بھٹو کا 70 کی دہائی میں پیپلز پارٹی پر وہ کنٹرول باقی نہیں رہا تھا۔ یاد کیجئے ذرا، حنیف رامے صاحب کہاں تھے، مولانا کوثر نیازی صاحب کہاں تھے، اور غلام مصطفیٰ کھر صاحب کہاں تھے، اور ممتاز بھٹو صاحب کہاں تھے، دیگر لوگ کہاں تھے، اپنی اپنی ڈفلی اور پھر اپنا اپنا راگ۔ اس کے بعد ذرا دیکھیے نواز شریف کے ساتھ کیا ہوا، چودھری شجاعت کہاں تھے، اعجاز الحق کہاں تھے، چودھری نثار کہاں تھے، اور جو ہے وہ جو نواز شریف صاحب کی بیگم ہے وہ جناب کہاں پر تھی، کلثوم نواز صاحب۔ لیکن یہاں پر عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے معاملے میں آپ دیکھیں کہ تمام تر ان سے زیادہ ظالمانہ اقدامات ماضی کی نسبت جو ہے ان کے خلاف اٹھائے گئے، لیکن اس کے باوجود سب کچھ ہو گیا۔ عمران خان صاحب کو نہ توڑ سکے، عمران خان کا پارٹی کے اوپر جو کنٹرول ہے اس کو نہ توڑ سکے، اور آج یہ بات ثابت ہو گئی کہ جناب عمران خان کا کنٹرول آج بھی برقرار ہے، اور پوری کی پوری پاکستان تحریک انصاف نے عمران خان صاحب کے اس فیصلے پر مہر ثبت کر دی ہے کہ مستقبل میں پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی قومی اسمبلی کے اندر محمود خان رچکزئی اور سینٹ کے اندر علامہ راجہ ناصر عباس کریں گے۔ بہت بڑا فیصلہ، مزید کنسیکوینسز اس کے اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ علیمہ خان نے آج ملاقات کی ہے، تینوں بہنوں نے بلکہ ملاقات کی ہے، انہوں نے بڑے انکشافات کیے ہیں، وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔